सूरज अभी पूरी तरह से बेदार भी नहीं हुआ था कि रहीम बख्श अपनी लाठी के सहारे हवेली के बड़े दरवाजे पर पहुंच गया। उसकी कमर झुक चुकी थी, चेहरे पर झुर्रियों का जाल बिछा था और आंखों में गुज़श्ता 70 सालों की थकावट साफ दिखाई दे रही थी। ये वही दरवाजा था जहां उसके बाप ने उसे उंगली से पकड़कर लाया था और कहा था, बेटा, ये हवेली हमारा घर है और इसके मकीन हमारे आका, उनकी खिदमत ही हमारी जिंदगी है। रहीम बख्श ने इस बात को गिरह में बांध लिया था। उसने अपनी जवानी, अपनी ताकत और अपनी जिंदगी का हर लम्हा इसी हवेली की खिदमत में गुजार दिया था। उसने चौधरी बरकत अली जैसे नेक और रहमदिल जागीरदार का जमाना भी देखा था, जो उसे अपने बेटों की तरह अजीज रखते थे। लेकिन अब वक्त बदल चुका था। चौधरी बरकत अली की वफात के बाद उनका अकलौता बेटा चौधरी जुल्फ़िकार जागीर का मालिक बना था। जुल्फ़िकार अपने बाप के बिल्कुल बरक्स था, मगरूर, बेरहम और दौलत का पुजारी। उसे इंसानियत से ज्यादा अपनी ताकत और पैसे से मोहब्बत थी। रहीम बख्श ने आईनी दरवाजे को आहिस्ता से धकेला और अंदर दाखिल हुआ। उसकी नज़र सामने वसीओ अरीज लॉन पर पड़ी, जहां वो घंटों पौधों की देखभाल करता था। आज भी उसके हाथ कांप रहे थे, लेकिन दिल में एक अजीब सी बेचैनी थी। उसकी बीवी आमना की तबीयत कल रात से बहुत खराब थी और हकीम ने शहर के अस्पताल ले जाने का मशवरा दिया था। उसके लिए उसे पैसों की जरूरत थी और उसकी आखिरी उम्मीद चौधरी जुल्फ़िकार ही था। जुल्फ़िकार नाश्ते की मेज पर बैठा था जब रहीम बख्श कांपते कदमों से उसके सामने हाजिर हुआ। उसने झुककर सलाम किया, लेकिन जुल्फ़िकार ने उसके सलाम का जवाब देना भी गवारा ना किया। उसकी नजरें अपने महंगे फोन पर जमी थीं। क्या बात है, सुबह सुबह मेरी शक्ल देखने आ गए? जुल्फ़िकार ने नफरत से कहा। रहीम बख्श ने हिम्मत जमा की और बोला, छोटे चौधरी, आमना की तबीयत बहुत खराब है। हकीम साहब ने कहा है कि उसे शहर ले जाऊं। मुझे कुछ पेशगी रकम की जरूरत थी। जुल्फ़िकार ने फोन से नजरें हटाए बगैर एक तंजिया कहकहा लगाया। पैसे? तुम लोगों को हर वक्त बस पैसा ही चाहिए। तुम्हारी बीवी मर रही है तो मैं क्या करूं? क्या मैंने ऐसे बीमार किया है? रहीम बख्श की आंखों में आंसू आ गए। उसने हाथ जोड़कर कहा, चौधरी साहब, मैंने अपने पूरी जिंदगी इस घर की खिदमत की है। आपके वालिद साहब मुझे अपने बेटों की तरह समझते थे। ये सुनना था कि जुल्फ़िकार गुस्से से खड़ा हो गया। उसने मेज पर पड़ा गिलास उठाकर जमीन पर पटक दिया। मेरे बाप की बात मत करना बूढ़े, वो एक कमजोर इंसान थे। उन्होंने तुम जैसे नौकरों को सर पर चढ़ा रखा था। मैं उन जैसा नहीं हूं। मेरे लिए तुम सिर्फ एक नौकर हो और नौकर की औकात सिर्फ काम करने की होती है। उसने अपनी जेब से चंद नोट निकालकर रहीम बख्श के मुंह पर मारे। ये लो भीख और दफा हो जाओ यहां से। और हां, अगर तुम्हारी बीवी मर जाए तो मुझे बताना, मैं तदफीन के लिए कुछ और पैसे दे दूंगा। रहीम बख्श की रूह कांप गई। उसने जमीन पर बिखरे हुए नोटों को नहीं देखा। उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा रहा था। उसकी 70 साला वफादारी का ये सिला उसे आज मिला था। उसका दिल टूट चुका था। वो खामोशी से पलटा और हवेली से बाहर निकल गया। उसके कदम लड़खड़ा रहे थे, जैसे उसकी जिंदगी का सारा बोझ उन चंद लम्हों में उसके कंधों पर आ गया हो। रहीम बख्श घर पहुंचा तो आमना की हालत मजीद बिगड़ चुकी थी। उसकी सांसें उखड़ रही थीं। गांव के चंद लोग उसके पास जमा थे। रहीम बख्श ने अपनी पगड़ी से आंसू पोंछे और फैसला किया कि वो अपनी बीवी को ऐसे मरने नहीं देगा। उसने गांव वालों से मदद मांगी। सब जानते थे कि चौधरी जुल्फ़िकार कितना जालिम है, लेकिन रहीम बख्श की बेबसी देखकर उनके दिल पसीज गए। किसी ने थोड़े से पैसे दिए, किसी ने अपनी बैलगाड़ी शहर ले जाने के लिए पेश की। रहीम बख्श अपनी बीवी को लेकर शहर की तरफ रवाना हो गया। रास्ते में आमना ने उसका हाथ पकड़कर कहा, मुझे माफ कर देना, मेरी वजह से आपको उस जालिम के सामने झुकना पड़ा। रहीम बख्श ने उसके माथे पर बोसा दिया और बोला, तुम फिक्र मत करो, सब ठीक हो जाएगा। लेकिन शायद किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। शहर पहुंचने से पहले ही आमना ने दम तोड़ दिया। रहीम बख्श की दुनिया अंधेर हो गई। वो अपनी जिंदगी की साथी को बचा न सका। उसके दिल में जुल्फ़िकार के लिए नफरत का एक तूफान उमड़ आया। उसी दौरान उसका बेटा अली भी गांव पहुंच गया। वो शहर में कानून की तालीम हासिल कर रहा था। जब उसे अपने बाप की तजलील और अपनी मां की मौत का इल्म हुआ तो उसके खून में उबाल आ गया। उसने अपने बाप से कहा, अब्बा जान, अब बस बहुत हो गया, हम और जुल्म नहीं सहेंगे। मैं इस जालिम जागीरदार को कानून के कठेरे में खड़ा करूंगा। रहीम बख्श ने अपने बेटे को समझाने की कोशिश की,
بیٹا وہ بہت طاقتور ہے، ہم غریب لوگ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ علی نے پرعزم لہجے میں کہا، ابا طاقت انسان کے حوصلے سے ہوتی ہے، پیسے سے نہیں۔ آپ نے ساری زندگی وفاداری نبھائی، لیکن آپ کو کیا ملا؟ ذلت اور رسوائی۔ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنے حق کے لیے لڑیں۔ علی نے گاؤں والوں کو اکٹھا کرنا شروع کیا۔ وہ انہیں قانون کے بارے میں بتاتا اور ان کے حقوق سے آگاہ کرتا۔ شروع میں لوگ ڈرتے تھے، لیکن علی کی باتوں نے ایک سچائی تھی جس نے ان کے دلوں میں امید کی شمع روشن کی۔ رحیم بخش بھی اپنے بیٹے کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ اس کی خاموش حمایت گاؤں والوں کے لیے بہت بڑا حوصلہ تھی۔ چودھری ذوالفقار کو جب یہ خبر ملی تو وہ آگ بگولا ہو گیا۔ اس نے اپنے غنڈوں کو بھیجا تاکہ وہ علی کو سبق سکھا سکیں۔ غنڈوں نے علی پر حملہ کیا، لیکن گاؤں والے اس کے دفاع کے لیے کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے مل کر غنڈوں کا مقابلہ کیا اور انہیں بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ یہ گاؤں والوں کی پہلی فتح تھی۔ ان کا خوف اب ہمت میں بدل رہا تھا۔ ذوالفقار کو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ یہ وہی لوگ تھے جو کل تک اس کے سامنے سر اٹھانے کی جرت نہیں کرتے تھے۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ ان سب کو ایسا سبق سکھائے گا کہ ان کی نسلیں بھی یاد رکھیں گی۔ اس نے گاؤں کی فصلوں کو آگ لگانے کا حکم دے دیا۔ اس کا خیال تھا کہ جب یہ لوگ بھوک سے مرنے لگیں گے تو خود ہی اس کے قدموں میں آ گریں گے۔ رات کے اندھیرے میں ذوالفقار کے کارندے گاؤں میں داخل ہوئے اور کسانوں کی لہلاتی فصلوں کو آگ لگا دی۔ ہر طرف چیخ و پکار مچ گئی۔ لوگ اپنی آنکھوں کے سامنے اپنی سال بھر کی محنت کو جلتا دیکھ کر بے بس تھے۔ ان کی امیدیں، ان کے خواب، سب کچھ راکھ ہو رہا تھا۔ لیکن یہ ظلم ان کے حوصلے کو توڑنے کی بجائے مزید مضبوط کر گیا۔ علی نے انہیں تسلی دی اور کہا، گھبراؤ نہیں، یہ اس کی آخری چال ہے۔ وہ جتنا ظلم کرے گا اتنا ہی کمزور ہوگا۔ علی نے اپنے ایک دوست کی مدد سے، جو شہر میں صحافی تھا، اس واقعے کی خبر اخبارات میں شائع کروا دی۔ اس نے سوشل میڈیا پر بھی تصاویر اور ویڈیوز اپلوڈ کر دیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے یہ خبر پورے ملک میں پھیل گئی۔ انسانی حقوق کی تنظیمیں حرکت میں آ گئیں اور حکومت پر دباؤ بڑھنے لگا۔ دوسری طرف رحیم بخش میں ایک ایسا کام کیا جس کی کسی کو توقع نہیں تھی۔ وہ سیدھا ضلع کے سب سے بڑے پولیس آفیسر کے پاس پہنچ گیا۔ اس کے ہاتھ میں ایک پرانی صندوقچی تھی۔ اس نے آفیسر کے سامنے صندوقچی کھولی اور اس میں سے کچھ کاغذات نکالے۔ یہ کاغذات چودھری برکت علی کے ہاتھ کے لکھے ہوئے تھے۔ ان میں نہ صرف اس بات کا ذکر تھا کہ رحیم بخش ان کا وفادار ملازم ہے، بلکہ انہوں نے اپنی زمین کا ایک حصہ رحیم بخش اور گاؤں کے دوسرے غریب کسانوں کے نام بھی کیا تھا۔ برکت علی نے یہ وصیت لکھی تھی کہ ان کے مرنے کے بعد یہ زمینیں ان کے حقیقی حقداروں کو دے دی جائیں، لیکن ذوالفقار نے اپنے باپ کی موت کے بعد ان کاغذات کو چھپا دیا تھا اور ساری جاگیر پر قبضہ کر لیا تھا۔ رحیم بخش نے روتے ہوئے بتایا، صاحب میں نے یہ راز 40 سال سے اپنے سینے میں دفن رکھا تھا۔ میں نے چودھری صاحب سے وعدہ کیا تھا کہ میں ان کی عزت کی حفاظت کروں گا۔ میں نے سوچا تھا کہ ذوالفقار ایک دن اپنے باپ کی طرح رحم دل بن جائے گا، لیکن میں غلط تھا۔ پولیس آفیسر ایک ایماندار انسان تھا۔ اس نے فوری طور پر کارروائی کا حکم دیا۔ ذوالفقار کے خلاف ثبوت بہت مضبوط تھے۔ پولیس نے حویلی پر چھاپا مارا اور اسے گرفتار کر لیا۔ اس پر زمین پر ناجائز قبضہ کرنے، لوگوں پر تشدد کرنے اور فصلوں کو آگ لگانے کے الزامات تھے۔ جب ذوالفقار کو ہتکڑیاں لگا کر حویلی سے باہر لایا جا رہا تھا تو اس کی آنکھوں میں وحشت اور بے بسی تھی۔ اس کا غرور خاک میں مل چکا تھا۔ گاؤں والے جو کل تک اس سے ڈرتے تھے، آج اس کی بے بسی کا تماشا دیکھ رہے تھے۔ رحیم بخش بھی وہاں موجود تھا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، لیکن یہ غم کے نہیں بلکہ انصاف کے تھے۔ ذوالفقار نے ایک لمحے کے لیے اس کی طرف دیکھا۔ اس کی نگاہوں میں نفرت کی بجائے شاید ایک سوال تھا کہ کیوں؟ رحیم بخش نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کا جواب وقت نے دے دیا تھا۔ کچھ مہینوں بعد عدالت نے فیصلہ سنایا۔ ذوالفقار کو طویل قید کی سزا ہوئی اور زمینیں ان کے اصلی مالکوں یعنی گاؤں والوں کو واپس مل گئیں۔ گاؤں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ لوگوں نے رحیم بخش اور علی کو اپنے کندھوں پر اٹھا لیا۔ اس دن گاؤں میں ایک نئے سورج کا طلوع ہوا تھا۔ یہ انصاف کا سورج تھا جسے ایک بوڑھے ملازم کی وفا اور ایک جوان بیٹے کے حوصلے نے روشن کیا تھا۔ رحیم بخش نے آسمان کی طرف دیکھا اور اپنی بیوی آمنہ کو یاد کر کے مسکرایا۔ اسے یقین تھا کہ وہ جہاں بھی ہوگی خوش ہوگی۔ گاؤں والوں نے مل کر اپنی زمینوں پر دوبارہ محنت شروع کر دی۔ اب وہ کسی کے غلام نہیں بلکہ اپنی قسمت کے مالک تھے۔
और रहीम बख्श, जिसे सब चाचा रहीम कहते थे, अब उनका सबसे बड़ा रहनुमा और मशले राह था। उसकी जिंदगी इस बात का सबूत थी कि जुल्म कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, एक दिन खत्म हो जाता है और सच्चाई और इंसाफ की हमेशा जीत होती है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये कहानी बहुत पसंद आई होगी। इस तरह की मजीद कहानियों के लिए मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान को दबाएं ताकि आपको मेरी ताज़ा तरीन वीडियो की इत्तिला सबसे पहले मिल सके। शुक्रिया।